السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين. آمين يا رب العالمين. पारा नंबर 5 चल रहा है, और रकू नंबर 4 है। आयत नंबर 43 सूरत निसा। देखते हैं कि इस आयत में अल्लाह ताला ने क्या इरशाद फरमाया। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा सीखने की कोशिश करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगों। पुकारा जा रहा है, ए लोगों, आमनू, जो ईमान लाए हो। ला, ना, तक़रबू, क़रब सी लफ्ज़ है जिसका मानी होता है करीब जाना। तक़रबू, तुम करीब जाओ। अस्सलाता, नमाज की। तुम, और तुम यानी कि हालांकि तुम या और तुम। सुकरा, सीन काफ और रा ही इसका रूट पढ़े जिसका मानी होता है नशे की हालत में हो। सुकरा, नशे की हालत में हो तुम। हत्ता, यहाँ तक कि तालमून, इल्म से है आइन लाम मीम, जान लेना। तालमून, तुम जान लो। माँ, जो। तक़ूलूना, तुम कह रहे हो, तुम बात कर रहे हो, तुम कहते हो। कौल से है ये लफ्ज, तुम कहते हो। वला, और ना। जुनूबन, जनाबत की हालत में। जुनूबन, इसी के अंदर इसका लफ्ज मौजूद है। जीम नून बा रूट वर्ड है जिसका मानी होता है जनाबत की हालत में। इल्ला, मगर। आबिरी, अबूर करने वाले हो। आइन बा और वा रूट वर्ड है, अबूर करने वाले हो। सबीलिन, रास्ते को। हत्ता, यहाँ तक के। तगतसिलु, तुम गुस्ल कर लो। आइन सीन लाम, गुस्ल इसके अंदर ही इसके अंदर मौजूद है। ता का मानी हो गया तुम। तगतसिलु, आइन सीन और लाम जिसका मानी हो गया तुम गुस्ल कर लो। व इन, और अगर उन तुम हो तुम। मरदा, मीन और रा और दाद मर्ज जिसका मानी होता है मरीज। और अगर तुम मरीज हो। औ या, अला पर। सफरिन, सफर पर। औ या, जा, आया। अहदुन, कोई एक। मिनकुम, तुम में से। मिनल गाइति, गाइन वाव और ता रूट वर्ड है जिसका मानी है गौत यानी कि कज़ाए हाजत। या फिर तुम में से कोई कज़ाए हाजत से आया हो। औ या, लामस्तुम, लमस्तुम निसाअ। ला, लाम मीम और सीन रूट वर्ड है जिसका मानी है लाम मीम और सीन। तुम का मानी हो Low तुम। power. लमस्तुम, लामस्तुम, छुआ हो तुमने। अन्निसा, औरतों को। फलम, फिर ना। ताजिदू, तुम पाओ। वजद से है ये लफ्ज ताजिदू, तुम पाओ। मा अन, पानी। मीम पाओ और हा मा। मा अन, पानी जो है वर्ड असल में है मीम वाव और हा, इसके अंदर अलिफ जायद है। ठीक है। फता यम्ममू, फतयम्ममू, या मीम और मीम, ये जो असल में बीच में ये जो या मीम की कुछ तशदीद है ये असल वर्ड है। वापस तुम। यम्ममू, तयम्मुम करो। फतयम्ममू, तो तुम तयम्मुम करो। साइदन, मट्टी से। हमने पीछे पढ़ा था ना अल्लाह ताला ने इंसान को मट्टी से बनाया, साइदन। उसके बाद ये भी पढ़ा था साइदन जो रोजा, ये भी पढ़ा हमने, है ना। तो साइदन, मट्टी से। सौद आइन और दाल इसका रूट वर्ड है, या इसके बीच में जो आया है ये जायदा है। तोय्यिबन, पाकीज़ा से। तोय्यिब मट्टी से, पाकीज़ा मट्टी से तुम तयम्मुम करो। फमसहू, अब फमसहू फिर वापस। मीम सीन और हा मसा इसके अंदर ही मौजूद है, वाओ अलिफ जमा किया है। फमसहू, फिर मसाह करो। बिवुजूहिकुम, बिवुजूहिकुम, वाओ जीम और हा असल वर्ड है और मानी हो गया इसका तुम अपने। बिवुजूहिकुम, अपने चेहरों का। बिवुजूहिकुम, अपने चेहरों का। व अयदीकुम, और अपने
یدئی سے ہے یہ لفظ جس کا معنی ہوتا ہے ہاتھ، وَأَيْدِيكُمْ اور اپنے ہاتھوں کا. ان اللہ بے شک اللہ تعالی کانا ہے عفواً بہت معاف کرنے والا، غفوراً بہت بخشنے والا. علم ترا کیا نہیں دیکھا، الی الذین آپ نے دیکھا، الی الذین ان لوگوں کی طرف، اوتو جو دیے گئے، نصیباً ایک حصہ، من الکتابی کتاب میں سے، یشترون وہ خریدتے ہیں، الضلالۃ گمراہی کو، ضلل ہے یہ لفظ ضاد لام اور لام، ویریدون اور وہ چاہتے ہیں، را واو اور دال، ہم نے یہ بہت دفعہ اوپر پڑھا، یہ اسی کا جمع ہے. یریدون اور وہ چاہتے ہیں، ان کے تضلو تم بھٹک جاؤ، تم گمراہ ہو جاؤ، السبیلا راستے سے. واللہ اور اللہ تعالی اعلم زیادہ جانتا ہے، بِأَعْدَائِكُمْ آئین دال اور واو پڑھے عدوکم، جس کا ہم نے پڑھا، جس کا معنی ہوتا ہے دشمن، تمہارے دشمنوں کو. تم کا معنی ہو گیا تمہاری، بِأَعْدَائِكُمْ تمہارے دشمنوں کو، وکفا اور کافی ہے، باللہ اللہ تعالی، ولی ولی یعنی کہ دوست، وکفا اور کافی ہے، باللہ اللہ تعالی، نصیراً نصر سے ہے یہ لفظ جس کا معنی ہوتا ہے ناصرہ مددگار، مدد کرنے والا. من الذین ان لوگوں میں سے جو ہادو یہودی بن گئی، یحرفون ہا را اور فارو پڑھے وہ تبدیل کر دیتے ہیں، الکلمہ الفاظ کو، کلام کو، باتوں کو، ان سے، مواضعہ ان جگہوں سے، واو ضاد اور عین روٹ ورڈ ہے، وداع جس کا معنی ہو گیا جگہ، ان جگہوں سے. وَيَقُولُونَ یعنی کہ اصل بات کو بدل دیتے ہیں، تحریف کر دیتے ہیں. وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں، سمعنا سمع سے یہ لفظ ہے جس کا معنی ہے سماعت یعنی کہ سنا، سنا ہم نے، وعصینا اور نافرمانی کی ہم نے، عصو عصی یہ ہم نے بہت دفعہ پڑھا ہے، وعصینا اور نافرمانی کی تا ہم نے، واسمع اور سنو تم، غیر نہ، مسمعین سمع سے ہی یہ لفظ ہے، نہ سنوائے جاؤ، یعنی کہ تمہیں کوئی لوگ تمہاری باتوں کو نہ سنے. راعینا راعینا کہتے ہیں، لیم موڑتے ہوئے، کیا موڑتے ہوئے، لام واؤ یا بٹے موڑتے ہوئے، کیا موڑتے ہوئے، بی السناتہم اپنی زبانوں کو، وطعنن اور تان کرتے ہوئے، لان تان کرتے ہوئے، تانے دیتے ہوئے اور عیب لگاتے ہوئے. تان سے ہی یہ لفظ جس کا معنی ہوتا ہے عیب لگانا، تانے لگانا، تانے کسنا، اور عیب لگاتے ہیں لگانے کے لیے، پھر دینی دین میں. ولو اور اگر، انہم بے شک وہ، قالو وہ کہتے، سمعنا سنا ہم نے، وآطانا اور اطاعت کی ہم نے، واسمع اور سنیے، وانظرنا اور دیکھیے ہمیں، لاکانا البتہ ہوتا، خیرن خیر یعنی کہ بہتر، لہم ان کے لیے، واقوام اور زیادہ درست ہوتا، ولیکن اور لیکن، لعنہم اللہ لعنت کی ان پر، اللہ اللہ تعالی نے، بکفرہم سبب ان کے کفر کے، ہم ان کے، بکفرہم سبب ان کے کفر کرنے کے، فلا فسنا یؤمنون و ایمان لاتے، الا مگر تو فلا پس نہیں، یؤمنون و ایمان لاتے، الا مگر قلیلاً بہت تھوڑے، بہت قلیل لوگ، قلل سے ہے یہ لفظ، قاف لام اور لام. یا ایہا الذین اے لوگو، اوتوا الکتاب جو دیے گئے کتاب، آمنو ایمان لاؤ، بما اس پر جو، نزلنا نزلہ سے لفظ ہے یہ جس کا معنی ہے نازل کیا نہ ہم نے، مصدقاً صاد دال اور قاف، صدق صدیق، صدق صدیق سچا، سچائی، تصدیق کرنے والا ہے، لما واسطے اس کی جو، معاکم تمہارے پاس ہے، من قبلی اس سے قبل یعنی کہ اس سے پہلے، ان کے
नतमिसा, क़ा मीम और सीन रूट वर्ड है, नून का मानी हो गया हम। नतमिसा हम मिटा दें, वजूहन चेहरों को, या फिर हम खराब कर दें या फिर हम बिगाड़ दें, वजूहन चेहरों को, वनता वनारुद्दहा वापस ना हम हा उन्हें। और रद्द लफ्ज रह गया बीच में, रद्दा इसका मानी हो गया फेर देना। बस हम रद्दा जिसका मानी हो गया फेर देना, बस हम फेर दें उन्हें, आला पर, अदबारिहा उनकी पुश्तों पर, औ या नलअनहुम लानत है इसका असल वर्ड, लान से है ये लफ्ज, इसका मानी है लानत करना। हम लानत करें हम उन पर, कमा जैसा कि लान्ना लानत की ना हमने, अस्हाब सब्ती सब वालों पर, यानी कि हफ्ते के दिन वालों पर, पकाना और है अमरुल्लाही हुक्म अल्लाह ताला का, मफ़ऊलन फ़ाइल लाम फेल कमानी, जिसका मानी होता है हम जानते हैं फेल करना होना, होकर रहने वाला, होकर रहने वाला है अल्लाह का हुक्म। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला ला नहीं, यग़फिरु बख्शेगा, मग़फ़िरत करेगा, नहीं वो बख्शेगा, अन के युशरका कि शिर्क किया जाए, बिही उसके साथ, और यग़फिरु और वो बख्श देगा, माँ जो दूना इलावा होंगे, ज़ालिका इसके, लिमन यशाउ जिसे वो चाहेगा, वमन और जो कोई युशरिक शिर्क करेगा, बिल्लाही अल्लाह ताला के साथ, फ़क़द इफ्तरा बस तहकीक उसने कर लिया, इफ्तरा कर दिया, फरा फा रा और या रूट वर्ड है जिसका मानी है घर लेना, इफ्तरा कर लिया, झूठ कर लिया, इस्मन गुनाह, अज़ीमन बहुत बड़ा। अलम तरा या नहीं आपने देखा, इलल्लज़ीना उन लोगों की तरफ, युज़क्कूना ज़की से है ये लफ्ज़, जिसका मानी है ज़की यानी कि पाकीज़गी इख्तियार करना, पाक करार देते हैं अनफुसहुम अपने नफ्सों को, वलिल्लाही बल्कि अल्लाह ताला युज़क्की पाक करता है, ज़की करता है, मन यशाउ जिसको वो चाहता है, वला और ना युज़लमूना वो जुल्म किए जाएंगे, फ़तीला धागे बराबर, लाम रूप बढ़े धागे बराबर, बिल्कुल बारीक धागे बराबर। उन्जुर देखो, नज़रा से है ये लफ्ज़, कमानी है देखो, कैफा किस तरह, यफ्तरूना फा रा और या रूप बढ़े जिसका मानी है वो घटते हैं, अलल्लाही अल्लाह ताला पर, अल कज़िबा किज़ यानी कि झूठ, वकफ़ा और काफ़ी है, बिही उसका, इस्मन गुनाह होना, मुबीनन खुला, खुल्लम खुला, बायानुन बय्इन से ये लफ्ज़ है।